अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अजीज़ दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मुजाहिद हुसैन कुरैशी। मेरे अजीज़ दोस्तों, आज हम बात करेंगे, पहली बात, इमरान खान के ऊपर हमला, इमरान खान के लॉन्ग मार्च के ऊपर हमला और लाकानूनियत। दूसरी हम डिस्कस करेंगे सिविल बालादस्ती के ऊपर। तीसरी हम जो बात करेंगे गोली और गाली की सियासत के ऊपर। इसके अलावा सियासी तवायफ से छुटकारा, इसके ऊपर हम बात करेंगे। आज का जो टॉपिक है, इसके ये 4 मौजू है। पहली चीज़ कि सियासतदान जैसा भी हो, जिस तरीके से भी हो, करप्शन हर इदारे में है, करप्शन हर बंदा करता है, लेकिन जो गोली का शिकार है, गोली का शिकार सियासतदान ही क्यों? बदनामी सियासतदान के हिस्से में ही क्यों आती है? नाअहल सियासतदान को ही क्यों किया जाता है? और सारा का सारा जो कीचड़ है, जो गंद है, वो सियासतदान पे ही क्यों डाला जाता है? ये जो लाकानूनियत है, ये किसी सूरत नहीं होनी चाहिए और इससे छुटकारा पाने का वक्त है कि आज अगर कल लियाकत अली खान को गोली लगी थी और बेनज़ीर भुट्टो शहीद को गोली लगी थी और आज इमरान को गोली लगी है, तो कल किसी और की भी ये जो बारी है वो आ सकती है। इसके ऊपर पूरी तफ्तीश होनी चाहिए और जो इसके सहूलतकार हैं और इसके जो बेनिफिशरी हैं, उनको सामने लाया जाना चाहिए और उसको सज़ा मिलनी चाहिए। ये जो लाकानूनियत है, लाकानूनियत किसी सूरत में भी, अगर एक इदारा है, अगर वो कानून तोड़ता है, वो अरबों की करप्शन करके उसको दंदनाता फिर रहा है। मैं आपको एग्जांपल दूं, एक मुशर्रफ की, उन्होंने आइन को तोड़ा, उन्होंने पाकिस्तानी बच्चों को, बहनों को बेचा, उन्होंने मिसिंग पर्सन्स की शुरुआत की, लेकिन आज भी उस लाइन के ऊपर उस खबीस इंसान को ऐसे छोड़ा जा रहा है, उनको सेफ्टी दी जा रही है, उनके हक में बातें हो रही हैं, और अगर उसके मुकाबले में एक आम सा एमपी गलती करता है, उसको नंगा करके पीटा जाता है, तो ये आइन के और कानून के बिल्कुल खिलाफ है और ये किसी भी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। दूसरी बात है सिविल बालादस्ती। सिविल बालादस्ती के लिए है कि सारे जो सियासी पार्टियां हैं, सियासी पार्टियां, विरासती पार्टियां नहीं, मोरूसी पार्टियां नहीं, ये मोरूसियत का कला कमा करें, टोटल उनको खत्म करें, इकट्ठे मिल बैठें और सियासत ही के वजूद से रियासत है और बाकी इदारे इनके नीचे ही आते हैं और इनसे ऊपर नहीं है। तो इनको मिल बैठना चाहिए, इन सियासी गुमाश्तों को, इन सियासी जो अपनी अना के ऊपर, अपनी इस मफाद के लिए, अपने हरीफ को पिछाड़ने के लिए ये रिश्वत खोरी का काम करते हैं, ये बंद दरवाजों से डीलों का काम करते हैं, ये किराए के बंदे खरीद कर अपने हरीफ को मारने की नापाक जसारत करते हैं। इसको ख़त्म होना चाहिए और टोटल मिल के आइन और कानून की बालादस्ती के लिए एक सिविल बालादस्ती कायम होनी चाहिए। और उसके साथ साथ जो तीसरी चीज है, गोली और गाली की जो सियासत है, इसका खात्मा होना चाहिए। दलील की बुनियाद को बर्बाद होनी चाहिए, कानून की बुनियाद को बर्बाद होनी चाहिए, क्योंकि हमारा जो मुल्क है, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के हक की बात होनी चाहिए, ना कि मेरा चोर जिंदाबाद, तेरा चोर मुर्दाबाद होना चाहिए। मेरी गलती गलती और तेरा गलती करप्शन होनी चाहिए, ना ही मैं अपने चोरों का दिफा करता फिरता रहूं और जो दूसरी पार्टी के चोर हैं उसको मैं गालियां देता रहूं, उनके ऊपर हमला करता होता रहे। आप अंदाजा करें, एहसन इकबाल के ऊपर भी गोली लगी थी और राना सनाउल्लाह के ऊपर भी स्याही फेंकी गई थी। आज वही गोली पीटीआई की तरफ आ रही है, कल को वही गोली पीपल्स पार्टी की तरफ जाएगी। ये जो
ایک گولی اور گالی کی سیاست ہے، اس سے اب آزاد ہونا چاہیے۔ ایک مہذب معاشرے کا اور ایک مہذب قوم کا ہمیں دنیا میں ثبوت دینا ہے کہ ہم مہذب قوم ہیں، اور لوگ اس وقت ٹیکنالوجی کے اندر ترقی کر رہے ہیں، لوگ اس وقت اپنی تعلیمی سسٹم کے اندر ترقی کر رہے ہیں، لوگ اس وقت پوری دنیا اس وقت مریخ کے اوپر، چاند کے اوپر اور ان گلیکسیز پہ ریسرچ کر رہی ہے، لیکن ہم آج بھی گولی اور گالی کی سیاست سے نہیں نکل رہے۔ چوتھی اور آخری چیز ہے وہ یہ ہے کہ جو سیاسی طوائف ہے، اس سیاسی طوائف سے ہم نے جان چھڑانی ہے۔ وہ سیاسی طوائف 1947 سے لے کر آج تک ہم اس سے جان نہیں چھڑا سکے۔ ہم دیکھتے ہیں وہی طوائف کبھی کس کے بستر پہ ملتی ہے، کبھی کس کے بستر پہ ملتی ہے، کبھی کس کے بستر پہ ملتی ہے، اور پاکستانی قوم کا آج تک وہی حال ہے۔ ہمارے حالات نہیں بدلے، آج تک ہم اسی نہج کے اوپر کھڑے ہیں۔ آج بھی ہمارے 2.5 کروڑ بچے جو ہیں وہ اسکولوں سے باہر ہیں۔ آج ہی وہ اپنا جو رزق ہے وہ کوڑا کرکٹ سے ڈھونڈ رہے ہیں۔ آج ہی وہ بیچارے جو بچے ہیں وہ کباڑ خانوں کے اوپر ملتے ہیں، مزدوری کرتے ہوئے ملتے ہیں، اینٹوں کے بھٹوں کے اوپر ملتے ہیں۔ یہ جو سارے کے سارے کیے دھرے ہیں، یہ اس سیاسی طوائف کے کیے دھرے ہیں جو اپنا الو سیدھا کر لیتی ہے، حکومت میں آ جاتی ہے، وزیر اعظم بن جاتی ہے، اپنے کیسز ختم کر دیتی ہے، اربوں کی کرپشن، خربوں کی کرپشن کر کے باہر ملک میں ناچنے چلی جاتی ہے، لیکن ہمارا ملک دیوالیہ ہوتا جا رہا ہے۔ یہ سیاسی طوائف، میں اس زمرے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ جو ساری کی ساری سیاسی پارٹیاں ہیں ہمارے ملک کے اندر، یہ جو جمہوری پارٹیاں ہیں ہمارے ملک کے اندر، میں اس سیاسی طوائف کو ان سب کے ساتھ تشبیہ دے رہا ہوں جو اپنی ذات کے لیے، اپنی انا کے لیے، اپنے خاندان کے لیے، اپنے پیٹ کی جہنم کے لیے ملک کو داؤ پہ لگا دیتے ہیں، لا قانونیت کا بازار گرم کر دیتے ہیں، اپنے حریف کو پچھاڑنے کے لیے اس کے حلقے کے اندر دھماکے کروانا شروع کر دیتے ہیں، اس میں بد امنی کروانا شروع کر دیتے ہیں، اس میں ڈکیتیاں کروانا شروع کر دیتے ہیں، ان میں لڑائیاں کروانا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ مہذب معاشرے کا کسی بھی صورت یہ وتیرہ نہیں ہوتا کہ ہم اس طرح کی سیاست کریں۔ اس سیاسی طوائف سے ہم نے جان چھڑانی ہے، اس کی بجائے ہم نے میرٹ والی سسٹم کو ترجیح دینا ہے، ہم نے قانون اور آئین کی بالادستی کو ترجیح دینا ہے، ہم نے کسی بھی ناجائز طریقے کو نہیں اپنانا، کسی بھی لاقانونیت کو نہیں اپنانا، بلکہ میرٹ کے تھرو جدوجہد کرنی ہے۔ اور اس جدوجہد کے تحت ہم نے اپنے میں سے کچھ لوگوں کو پارلیمنٹ میں بھیجنا ہے، غیور لوگوں کو پارلیمنٹ میں بھیجنا ہے، تاکہ یہ سیاسی طوائف سے چھٹکارا مل سکے، جو اپنے بچوں، اپنے پیٹ اور اپنے خاندان کے علاوہ وہ سوچ ہی نہیں سکتی کوئی اور چیز، اور اپنی واہ واہ کے علاوہ اسے کوئی اور چیز سمجھ ہی نہیں آتی۔ ہم نے ایسی طوائف سے جان چھڑانی ہے اور ان کی جگہ کے اوپر ایک پاک باز لوگوں کو بٹھانا ہے، پاک باز پارٹی کو بٹھانا ہے، ایک جمہوری پارٹی کو بٹھانا ہے، ایک انصاف کے اوپر مبنی لوگوں کو بٹھانا ہے۔